नाजरीन आदाब, हॉट केक स्टूडियो में आपका खैर मकदम है। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा प्रोग्राम चलो बात करके देखते हैं। मैं हूं हक्कानी अलकासमी और मेरे साथ बहुत ख़ास मेहमान हैं डॉक्टर सैयद अहमद कादरी साहब, जिनका तख्लीकी अमालनामा इतना तवील है कि उसको बयान करने में काफ़ी वक्त लगेगा। मुख्तसरन ये कि अफसाना निगार भी हैं, सहाफ़ी भी हैं और तनक़ीद निगार भी हैं। इनका पहला अफसानी मजमुआ रेज़ा रेज़ा ख्वाब 1985 में शाये हुआ था। उसके बाद धूप की चादर, पानी पर निशान, मलबा इनके मशहूर अफसानी मजमुए हैं। इसके अलावा इन्होंने बिहार की उर्दू सहाफ़त पर बहुत वक़ी काम किया है। तनक़ीद पर भी इनका बहुत ही अहम काम है। इन्होंने सफ़रनामे भी लिखे हैं और इंटरव्यूज़ भी लिए हैं। डॉक्टर सैयद अहमद कादरी साहब, आपका स्टूडियो में खैर मकदम है। जी आदाब। कादरी साहब, आप अफसाना निगार भी हैं, सहाफ़ी भी हैं और तनक़ीद निगार भी हैं। अगर इन तीनों में से कोई एक पहचान माइनस करने के लिए आपसे कहा जाए तो कौन सी पहचान को आप माइनस करना पसंद करेंगे? इस सिलसिले में मैं अर्ज़ करना चाहूँगा कि तनक़ीद फ़ी ज़माना जिस तरह की हो रही है, वैसी तनक़ीद जो आम तौर पर खुश करने के लिए लिखी जा रही है, मैं इसे ही माइनस करना चाहूँगा। इसलिए कि जैसे जैसे नक्कादों ने, ख़्वाह वो कलीमुद्दीन अहमद हों, एहतेशाम हुसैन हों या इस कबील के जितने भी नाक़िदीन रहे और जो बड़ा कारनामा अंजाम दिया, हकीकतन ये है कि ना मैं कर पा रहा हूँ ना और दूसरे जो नए तनक़ीद निगार आ रहे हैं वो हो नहीं पा रहा है। आम तौर पर जिस तरह की तनक़ीद हो रही है वो सिर्फ़ और सिर्फ खुश करने के लिए तनक़ीद हो रही है। ख़्वाह वो किताब के हवाले से तनक़ीद हो या किसी सिन्फ़ के हवाले से। मसलन किसी नावल निगार के किसी नावल पर लिखना है तो जो मायब हैं उनका जिक्र कम होगा। इन बातों का खुसूसी तौर पर जिक्र किया जाता है कि जिससे कि नावल निगार खुश हो और बाद में मेरे काम आ जाए। यानी कादरी साहब, आप ये कहना चाह रहे हैं कि तनक़ीद का मेयार रोज़ बरोज़ गिरता जा रहा है? जी बिल्कुल, जी बिल्कुल, यकीन तौर पर। और उसके बावजूद भी तख्लीक़कार जो है नाक़दीन से उम्मीद लगाए बैठे रहते हैं कि नाक़दीन उनकी तख्लीक़ात पर इज़हार ख़याल करेंगे। तो आखिर ये तख्लीक़कारों में इतनी बेचैनी क्यों होती है तनक़ीद निगारों से लिखवाने की, अगर तनक़ीद की कोई अहमियत नहीं है तो? नहीं, अब तो ये सिलसिला शुरू हो कि हर तख्लीक़कार, बेहतर तख्लीक़कार अपनी तख्लीक़ पर, अपनी किताबों पर ख़ुद वो तनक़ीद कर रहा है और बाज़ बड़े अच्छे जो हमारे तख्लीक़कार हैं वो तो कहते हैं कि मुझे तनक़ीद निगार की ज़रूरत ही नहीं है। ये बात भी सामने आई है। मुझे याद है कि तरक़ीब पसंद मुसन्निफ़ीन के कॉन्फ्रेंस में मैं शिरकत करने दिल्ली आया हुआ था और रामलाल साहब ने तारुफ़ कराया था इस्मत चुग़ताई साहबा से कि इनसे मिलिए, ये सैयद अहमद कादरी हैं, बहुत अच्छे नक्काद हैं। तो बहुत ही गुस्से वाले अंदाज में नाक भौं चढ़ाते हुए, नाक़िद ये क्या होता है? मुझे उस वक्त एहसास हुआ था इस बात का कि देखिए एक तख्लीक़कार के सामने नाक़िद की क्या हैसियत है। तो मैं भी अपने आप को तनक़ीद निगार के सफ़ में नहीं रखना चाहता। कादरी साहब, ये बात सही है कि गालिब से तनक़ीद पैदा हुई है, तनक़ीद से गालिब पैदा नहीं हुए, लेकिन तख्लीक़ और तनक़ीद के दरमियान एक बहुत ही लाजिम व मलज़ूम का एक रिश्ता है। उस रिश्ते को आप नकार नहीं सकते। यकीन तो आपकी कोई तख्लीक़ हो, कोई नक्काद अगर उसके मायब या महासिन बयान नहीं करेगा तो कैसे पता चलेगा कि उस तख्लीक़ के अंदर क्या खूबियाँ हैं, क्या खामियाँ हैं? तो तनक़ीद तो ज़ाहिर है कि ज़रूरत है आज के हद की। बग़ैर तनक़ीद के आप एक कदम भी आगे नहीं बढ़ सकते। ये कहना बिल्कुल ही दुरुस्त है जनाब आपका, लेकिन मैं ख़ुद इस दौर से मैं गुज़रा हूँ कि किसी के ऊपर कोई मज़मून लिखा, तनक़ीद लिखे मैंने, चंद जुमले तनक़ीदी जुमले लिख दिए अगर तो नाक भौं चढ़ा लिया उन्होंने। और जब उन्हें दे दिया, वो मज़मून दे दिया या वो मक़ाला उन्हें दे दिया कि लीजिए छपवा लीजिए आप, यकीन जानिए कि वो चंद सतूर भी निकाल दिए उन्होंने, वो नागवार गुजरा उन्हें। यानी सिर्फ़ और सिर्फ तारीफ़ पसंद है तख्लीक़कारों को।
आती है उमूमी सूरत हाल है, तख्लीक عمومی صورتحال ہے جس کو بدلنے کی ضرورت ہے، اس کو بدلنے کی تبدیل ضرورت ہے۔ کرنے کی ضرورت ہے، لیکن اس کی وجہ سے تنقید کے اوپر تنقید کرنا میرے خیال سے کچھ زیادہ مناسب نہیں ہے۔ اگر یہ تخلیق کاروں کا یہ رویہ ہے کہ وہ ہر اچھی چیز کو پسند کرتے ہیں اور بری چیز کو وہ نکار دیتے ہیں، تو یہ تخلیق کار کی طرف سے کمی ہے، نہیں، یہ تنقید نگار کی طرف سے تو نہیں۔ ہاں یہ صحیح ہے۔ اب کلیم الدین احمد نے غزل کے سلسلے میں جتنی اچھی باتیں جو باتیں کی اور بہت سخت تنقید کی، اس سے بڑا فائدہ ہوا غزل کو، بہت فائدہ ہوا۔ اسی طرح سے تخلیق کاروں کو بھی تنقید کے حوالے سے جو باتیں سامنے آتی ہیں ان پر عمل ہونا چاہیے، یقین تو میں بھی سمجھتا ہوں۔ لیکن ادھر دیکھیے آپ کہ افسانوی مجموعے آئے، لوگوں کے ناول آئے یا پھر شعری مجموعہ آئے۔ اب مجھے بتا دیں آپ کہ کوئی ایک ناول نگار کے ناول پر یا تنقید جو ہوئی وہ واقعی تنقید کے جو توازن برقرار رکھتے ہوئے کیا کسی نے؟ قادری صاحب دراصل تخلیق کاروں کو تنقید برداشت کرنے کی قوت نہیں ہے، تو اس لیے تنقید نگاروں نے بھی اپنا رویہ یا اپنا رجحان چینج کر لیا ہوگا، تبدیل کر لیا ہوگا۔ تو ظاہر ہے کہ اس طرح کی صورتحال تو آج کل کامن ہے، عام ہے۔ نہیں آج کل نہیں، آپ دیکھیں میں نام لینا نہیں چاہوں گا، لیکن ایک زمانے میں یہ بھی یاد کر لیں آپ کہ ایک شاعر کو جو بہت پیسے والے تھے، جی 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 جی، انہیں ٹیگور سے بڑا فنکار قرار دیا گیا تھا۔ کب قرار دیا گیا تھا؟ آہنگ جو کلام حیدری صاحب نکالا کرتے تھے اس میں انہوں نے وہ چیک جو دیا گیا تھا ایک صاحب کو تنقید لکھنے کے لیے ان کے پر، تو چیک کا وہ فوٹوگراف شائع کیا تھا اپنے ایک شمارے کے سرے ورق پر، اور اس میں یہ لکھا گیا تھا کہ کباب کی خوشبو اور شراب کی ڈکار لیتے ہوئے فلاں صاحب کو ٹیگور سے بڑا فنکار قرار دیا گیا، اور جس پر علی گڑھ کا ایک رسالہ نکلتا تھا اس زمان میں الفاظ، جی جی، اس نے خصوصی نمبر بھی شائع کیا تھا۔ تو کیا یہ کہنے سے کسی اچھا بہت بڑے نقاد نے یہ بات کہی تھی، تو اس نقاد کے کہنے سے کیا وہ واقعی وہ ٹیگور سے بڑا فنکار، ٹیگور سے بڑا سا چھوڑیے، ٹیگور کے آس پاس بھی برا وہ تو نہیں رہا، آج کہاں کس مقام پر ہے وہ؟ ظاہر ہے کہ نقاد کے فتوے یا ان کے فرمان سے کوئی فرق نہیں پڑتا تخلیق کار کے اوپر، لیکن قادری صاحب ہم جس انفوٹیک معاشرے میں مطلب سانس لے رہے ہیں اس میں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ادب کا مستقبل کیا ہوگا، یا تخلیقی لفظ کی کیا اہمیت رہ جائے گی مستقبل کے اندر۔ ادب کا مستقبل، خصوصی طور پر اردو ادب کے مستقبل کی اگر آپ بات کر رہے ہیں، جی جی، بہت مایوس کن ہے۔ جو اردو کی صورتحال ہے، اردو زبان کی جو صورتحال ہے، ادب پڑھ کون رہا ہے؟ اگر آپ کچھ لکھتے ہیں تو شاید مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں حقانی صاحب کی کوئی چیز پڑھ کر میں حقانی صاحب پر احسان کروں گا، میں کوئی خوشی سے نہیں پڑھتا، کوئی بھی خوشی سے نہیں پڑھتا ہے۔ مارے باندھے اگر کوئی سیمینار میں بلا لیا گیا، کسی موضوع پر مجھے بولنا ہے، تب چیزیں تلاش کرتے ہیں لوگ، اور اب تو کٹنگ اینڈ پیسٹنگ کا زمانہ ہے، اب تو سیمینار میں بھی مقالے جو پڑھے جا رہے ہیں وہ بھی لکھنے والے کٹ اینڈ پیسٹ، جی جی، کٹنگ اینڈ پیسٹنگ کا زمانہ ہے، وہ چل رہا ہے۔ اچھا یہ اتنا لوگوں کو شعور بھی نہیں ہے کہ یہ سمجھ سکیں کہ یہ جو مقالہ پڑھا جا رہا ہے یا مقالہ پیش کیا جا رہا ہے، جو خاص طور پر میں اچھا نہیں لگتا ہے بولنے میں، لیکن بہرحال یہ حقیقت ہے، بہت ننگی حقیقت ہے کہ جو اساتذہ اکرام ہیں وہ ان سب چیزوں کو انکریج کر رہے ہیں، اور شاید انکریج اس وجہ کر رہے ہیں کہ خود ان کی اپنی صلاحیت ہی بہت ہی مایوس کن ہے۔ آپ نظر اٹھا کے دیکھیں، مختلف پورے ہندوستان کی یونیورسٹیوں میں اردو کے اساتذہ جیسے ہیں، جی جی جی، بہت صحیح بات کہی آپ نے، بہت مایوس کن صورتحال ہے۔ تو ادب ظاہر ہے کہ اردو کی جو صورتحال ہے، تو جب اردو زبان سے واقفیت آپ کی نہیں ہو رہی ہے، اردو زبان کو فروغ نہیں مل پا رہا ہے، تو اردو ادب کو کہاں سے فروغ مل پائے گا؟ نہیں تو یہ تخلیقی لفظ کی کیا قیمت رہ جائے گی مستقبل کے اندر؟ مادیت کا دور ہے، صارفیت کا دور ہے، ہم انفوٹیک معاشرے میں سانس لے رہے ہیں، ڈیجیٹل ایج میں ہم ہیں، تو ایسے میں یہ جو مطبوعہ الفاظ ہیں یا تخلیقی الفاظ ہیں ان کی کوئی معنویت نہیں رہ جائے گا مستقبل میں۔ بالکل صحیح فرمایا آپ نے۔ اب صارفیت کے دور سے گزر رہے ہیں ہم لوگ، ہر چیز بازارواد جی جی جی، کا شکار ہے، اور ادب بھی، میرا خیال ہے کہ ادب بھی صارفیت کے شکار ہے، اور
अगर आप देखें तो मामूली शेरी मजमुआ जी या अफसानी मजमुआ भी कह लें आप, लोगों के शाया होते हैं और किस तुम तराक से उसकी रस्म इजरा जी जी का प्रोग्राम होता है, तो वो भी सारफियत के दौर से में है वो। अच्छा, फिर ये कि हम ये रोते हैं कि म्यार गिर रहा है, अदब का म्यार ख़त्म हो रहा है। तो म्यार ख़त्म क्यों हो रहा है, म्यार कमतर क्यों होता जा रहा है? उसकी वजह ये है कि जो उर्दू के इदारे हैं, जी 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 उर्दू के जो इदारे हैं, वहाँ परख इस बात की नहीं है कि हम जिस शेरी मजमुआ या अफसानी मजमुआ या तनकीदी मज़ामीन के मजमुए को हम फिनांस करने जा रहे हैं, उसका म्यार कैसा है, म्यार किस हद तक है। कादरी साहब, एक सवाल अब ये बहुत सारे लोग उठा रहे हैं कि आखिर इतनी किताबें छप क्यों रही हैं, और छप रही हैं तो उसका जवाब क्या है, कौन पढ़ने वाला है। जब कारी का बहरान है तो जाहिर है कि किताबें बिल्कुल ज़ाया हो जाती होंगी। नहीं, बकौल एक बड़े इदारे के बड़े ओहदेदार ही ने इस बात का एतराफ़ किया कि मैं फाइनेंस करता हूँ और 500-700 कॉपियों के लिए फाइनेंस करता हूँ, छपती हैं 200-100 कॉपियाँ दोस्तों के अहबाब के दरमियान बढ़ जाती हैं, 100 कॉपियाँ किसी तरह से रखी रहती हैं, वो दीमक की नज़र हो जाती है। तो किताबें, अच्छी किताबें अगर आएँ तो आपके पढ़ने वाले हैं, ऐसी बातें बहुत महदूदी हैं, लेकिन पढ़ने वाले हैं, ऐसी मैं समझता हूँ। और इधर कुछ किताबें ऐसी आई हैं जिनको लोग चाहते हैं कि पढ़ना चाहते हैं लोग और तलाश भी करते हैं। मसला अभी देखिए फेसबुक पर लोग कहते हैं, गरचे मैं इस बात का मुतरिफ नहीं हूँ कि सोशल मीडिया के ज़रिया उर्दू ज़ुबान को या उर्दू अदब को फ़रोग़ हासिल हो रहा है। उर्दू ज़ुबान में वही लोग लिख रहे हैं, उसी एज के लोग लिख रहे हैं जो लोग अभी बचे हुए हैं। उसके बाद की नस्ल को देखें अगर आप, तो रोमन ज़ुबान इस्तेमाल हो रही है। तो उस पर देखिए कि उस तरह की किताबों का जब जिक्र आता है तो मैं देखता हूँ कि कमेंट्स में लोग चाहते हैं कि किताब कहाँ मिलेगी, कहाँ से मुझे हासिल हो सकती है, लेकिन उसकी तादाद बहुत कम है। और तादाद बहुत कम है और शुजा खावर ने भी कहा था है। कि नहीं है तो कारी नहीं है मियाँ, इस टाइप का एक शेर था उनका, शुजा खावर का, और जिसको उन्होंने कहा था कलमकारों की कसरत है लेकिन कारी का फकदान है। कादरी साहब, आपने बिहार की उर्दू सहाफ़त पे बहुत ही अच्छा खासा काम किया है। ये बताइए कि बिहार की सहाफ़त की जो मौजूदा सिमत रफ्तार है उसके ताल्लुक से आप कुछ बताएं। न सिर्फ बिहार बल्कि पूरे हिंदुस्तान की उर्दू सहाफ़त बहुत ही मायूसकुन है। अभी आपने जैसा कि कहा कि सारफियत का दौर है, सहाफ़त एक ज़माना था कि जब कहा जाता था कि सहाफ़त जो है इबादत का दर्जा है। जी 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 बिल्कुल। लेकिन सहाफ़त तिजारत बन गई है, और जब तिजारत बन जाए तो जाहिर है कि उसका क्या म्यार हो सकता है। आए दिन अखबारात में ही, मुख्तलिफ अखबारात में ही देखा जाता है कि सहाफ़त का ये म्यार देखिए, ये जुमले लिखे गए हैं। जी जी जी। या एक न्यूज़ एजेंसी के बारे में भी ये बात लिखी जाती है कि देखिए एक बड़ा एक इदारा है, उसके ज़रिए इस तरह की ख़बरें, ऐसी ख़बरें कि अब मसलन कल परसों मुझे देखने का मौका मिला कि सहाफ़ी के मंझला भाई की लड़की देखने का एहतमाम किया गया। जी जी जी। किस लिहाज से बताएं आप कि ये ख़बर के ज़िम्रे में या तबसरे के ज़िम्रे में या सहाफ़त के ज़िम्रे में आता है ये, और इसी तरह के। नहीं कादरी साहब, मैं ये कह रहा हूँ, मैं कहना ये चाहता हूँ कि इसका मतलब है कि उर्दू सहाफ़त ने उर्दू ज़बान का चेहरा बिगाड़ा है, मस्ख़ किया है, आप ये कहना चाह रहे हैं। और ये जो सहाफ़त है मिशन के बजाय एक मशीन बन के रह गई, मशीन बन गई। बिल्कुल, बहुत अच्छी बात कही। जहाँ तक अखबारात की बात है तो वहाँ तो अक़ीक़े और ख़त्ने तक की ख़बरें छप जाती हैं, तो जाहिर है कि वो इश्तिहारी दौर है तो उसमें इस तरह की ख़बरें छपना कोई ताज्जुब की बात भी नहीं। देखिए, इस तरह की भी खबर बनाया जा सकता है, खबर बनाया जा सकता है, बशर्ते कि आपके जो सहाफ़ी हजरात हैं उनके अंदर एक सलाहियत जो होनी चाहिए वो हो। अब सहाफ़ी भी जो हैं वो कैसे कैसे सहाफ़ी हैं, जहाँ सहाफ़त से जुड़ना चाहते हैं, जो वाकई सहाफ़त करना चाहते हैं। ज़ाहिर है कि आज का ज़माना वो नहीं रहा कि अब पूरी तरह से उसे इबादत ही का दर्जा
दे कर के पूरी तरह से अपनी कश्ती जलाकर सहाफ़त के मैदान में आ जाया जी जाए, जी जी। है ना। लेकिन सहाफ़त में रहने का मतलब ये भी है कि ज़ाहिर है कि अपना घर है, बाल बच्चे हैं, उनकी भी परवरिश का मामला होता है। लेकिन अब कमर्शियल अखबारात हैं, बहुत बड़े बड़े घराने के अखबारात जो सामने आ गए हैं, उनका ठीक है। लेकिन बाद अखबारात सिर्फ पैसे कमाना जानते हैं, लेकिन सहाफ़ियों को किस तरह से उनकी जो ज़रूरतें पूरी हो सकती हैं, वो तो इतने पैसे कम से कम दिया जाए कि उनकी ज़रूरतें पूरी वो भी नहीं करते हैं। हकीकतन ये है कि सहाफ़ियों का इस्तेहसाल की वजह का सहाफ़त का भी इस्तेहसाल हो रहा है। जी जी, ये बात बहुत सही कही आपने। कहीं अपनी किताब में लिखा था कि ज़किया मशहदी के हवाले से कि बिहार के जो अखबारात हैं उनकी ज़बान बहुत ही ख़राब होती है। हाँ, सिर्फ बिहार के हवाले से उन्होंने मुझे लिखा था ज़रूर, लेकिन अगर आप बम्बई के अखबारों में, बम्बई से भी आ रहा हूँ, बम्बई के चंद अखबारात को देखने का मौका मिला मुझे, या हैदराबाद का भी अखबार देखा मैंने, जो एक ज़माने में गढ़ था, बहुत अच्छी सहाफ़त हुआ करती थी हैदराबाद में, वहाँ का देखा। फिर दिल्ली के भी बहुत सारे अखबारात ऐसे हैं जिनकी ज़ुबान सही नहीं है। अच्छा, सबसे अफसोसनाक बात यह है कि आप जैसी शख्सियत है या कुछ और भी लोग हैं जो ये समझ लेते हैं कि ये गलत लिखा गया है, लेकिन आमतौर पर लोग समझते हैं कि उर्दू अखबार में जब ये बात जब लिखी गई थी सही ही होगा। ये सबसे ज़्यादा अफसोसनाक है ये। अच्छा, ये चूँकि आपका अफसाने निगारे से भी बहुत ही गहरा ताल्लुक़ है, तो कादरी साहब आपने अफसाने में किन मौज़ूआत को ज़्यादा बरतने की कोशिश की है? इस्तेहसाल। किस तरह का इस्तेहसाल? समाजी इस्तेहसाल, सियासी इस्तेहसाल, दलितों के साथ जो इस्तेहसाल हो रहा है, गरीबों के साथ जो इस्तेहसाल हो रहा है, जहेज़ के नाम पर जो इस्तेहसाल होता रहा या हो रहा है, ख़वातीन पर जिस तरह का जिनसी इस्तेहसाल हो रहा है, उस पर तमाम मौज़ूआत पर मैंने तकरीबन अफ़साने लिखे हैं, और अल्लाह पाक का बड़ा एहसान ये है कि लोग पसंद करते हैं। और बहुत सारे मेरे ऐसे अफ़साने हैं जो मुख्तलिफ़ रसाइल में, फिर मुख्तलिफ़ किताबों में, मुख्तलिफ़ हवालाजात में उनको शामिल किया जाता है। कादरी साहब, जो आपने इस्तेहसाल की शक्लें बताई हैं, उसके अलावा बहुत सारी शक्लें हैं इस्तेहसाल की जिस पर कोई नहीं लिखता है। मसलन मतलब आप देख ही रहे सूरत हाल, ज़हानत का इस्तेहसाल होता है, तख्लीकी ज़हानतों का हद से ज़्यादा इस्तेहसाल होता है। इसी वजह से गोष्ठीज़्म जो है बढ़ती जा रही है, लिख रहा है कोई और, किसी और के नाम से शाया हो रहा है। ये भी इस्तेहसाल की एक शक्ल है। ज़हनी इस्तेहसाल बहुत ज़्यादा हो रहा है आज के दौर में। हाँ, ये तो है ही है, इससे कहाँ इनकार किया जा सकता है। बिल्कुल। अब देखिए, बड़े कैनवस में अगर आप देखें, अगर आप तो छोटे ममालिक पर बड़े ममालिक जिस तरह से इस्तेहसाल कर रहे हैं, है ना, बड़े पस मंज़र में अगर देखिए आप, तो बहुत सारे ममालिक हैं जिन पर अभी एक बड़ा मुल्क जिस तरह से इस्तेहसाल करता रहा, और जिसकी वजह से हज़ारों लाखों ख़वातीन न सिर्फ कि मारी गईं या उनका जिनसी इस्तेहसाल हुआ, या फिर जिस तरह से बच्चों का इस्तेहसाल हो रहा है, तो ये मौज़ूआत तो भरे पड़े हैं, मौज़ूआत भरे पड़े हैं। मेरे एक अफ़साना देखिए, मलबा एक अफ़साना आया था, जी जी जी, जिसके बारे में कहा यह जाता है कि उर्दू में ग़ालिबन ये 9/11 पर पहला अफ़साना है। तो शायद मैं नहीं लिख पाता ये अफ़साना, लेकिन जब मैं गया अमेरिका और वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के करीब जब मैं गया, और जो लोग मारे गए थे उनके नामों को एक उस फव्वारे के दरमियान जब देखा, वो देखा, बहुत मुतासिर हुआ मैं, बहुत मुतासिर, यकीन जाने मेरे आँख से आंसू बह गए। और उसके बाद मुझे लगा कि ये कितना बड़ा ये कहा जाए, जिसने भी किया, बाद में तो हक़ाइक़ सामने आ गए। बड़ी ट्रेजेडी थी वो, बहुत बड़ी ट्रेजेडी थी, बहुत बड़ी ट्रेजेडी। बाद में तो सारे हक़ाइक़ सामने आ गए, बताया कुछ गया था उस ज़माने में कि किन लोगों ने इतना बड़ा जुल्म बर्बरियत का सबूत दिया, लेकिन जिन लोगों ने भी किया यकीनी तौर पर। तो कादरी साहब, आपने बहुत ही बड़े आलमी मसले को अपने अफसाने का मौजू बनाया है, यकीनन ये खुशी की बात है। लेकिन आज जिस बिहार से आपका ताल्लुक़ है, वहाँ बहुत सारे मकामी या इलाकाई मसाइल भी होंगे, जैसे कबायली औरतें हैं, आदिवासी इलाके हैं। क्या आपने उन लोगों के मसाइल पर भी कोई अफसाना लिखा? जी बिल्कुल। अदालत में किस तरह से
बड़े लोग या ज़मींदार लोग दलितों पर किस तरह से इस्तेहसाल करते हैं, समाजी तौर पर, जिनसी तौर पर इस्तेहसाल, जिस तरह से उसमें मैंने दिखाया है कि इस्तेहसाल के बाद भी उस ज़मींदार घराने को, उस ज़मींदार के नौजवान लड़के को बचाने की कोशिशें होती हैं, लेकिन अब तो वो ज़ोर कम हो गया। तो इसके अलावा आपने जो तनकीद भी लिखी है और तफसीरों की भी किताब है आपकी, और ख़ास तौर से आपने सफ़रनामा भी एक लिखा, इंटरव्यू भी आपने लिए हैं। जी जी, मैंने तो ये इन इंटरव्यूज़ की क्या बुनियादें थी, मतलब कोई एक सतह का तयन किया आपने या किसी से भी आपने इंटरव्यू ले लिया? बात शख्सियतें ऐसी होती हैं जो दिल में जगह बना लेती हैं। मैंने जिन लोगों के इंटरव्यू लिए, ख़्वाह वो असगर इंजीनियर हों, कलीमुद्दीन शम्स हों, रामलाल साहब हों, अमृत राय हों, प्रेमचंद के साथ अमृत राय, तो इनसे मैं मिला और मिलने के बाद किसी न किसी तरह इन शख्सियतों ने मुझे मुतासिर किया, इसकी वजह से मैंने इंटरव्यू लिया। और यकीन जाने कि ये इंटरव्यू वो नहीं है जो आमतौर पर आजकल जिस तरह से इंटरव्यू लिया, तो मैंने यानी ख़ानदानी कवायफ और बहुत जो होते हैं उस तरह के इंटरव्यूज़ की रवायत ज़्यादा बढ़ गई है, मतलब रविश आम हो गई है। जी बिल्कुल, जो बुनियादी मसाइल हैं इंटरव्यू के ताल्लुक से, वो मसाइल आ नहीं पाते हैं। अब जैसे अब ये बताइए कादरी साहब, अगर इंटरव्यूज़ के अंदर जदीदियत, माबाद जदीदियत, इस तरह के दीगर मौज़ूआत पे गुफ्तगू हो, तो इससे माशरे को क्या फ़ायदा होने वाला है? माशा ये मुनहसर करता है उन शख्सियतों पर जो पढ़ने के बाद अगर उनके अंदर हिस्स मौजूद है तो फ़ायदा तो होता है। अब देखिए, मैं जिक्र कर रहा था अमृत राय का। जी। मैं समझ कर गया था कि प्रेमचंद के बेटे से मैं मुलाकात करने जा रहा हूँ जी, और मेरी मिलने के लिए अली अहमद फातमी मुझे अपनी स्कूटर पर बैठा के ले गए थे। तो मैं ही समझ रहा था कि जिस तरह से प्रेमचंद के हवाले से बातें आती हैं कि बहुत गुर्बत और बहुत ही इफलास की ज़िंदगी गुजारी प्रेमचंद, उसी तरह का वो होंगे। लेकिन जिस तरह से वो रेशमी चादर ओढ़ करके आए, और मेरा इंटरव्यू जब मैंने लिया था, ये इंटरव्यू मैं बता दूं कि नया दौर में शाया हुआ था, लखनऊ का सबसे सरकारी जो रिसाला है उसमें शाया हुआ था और बहुत पसंद किया गया था। तो जब कभी मैं अमृत राय से ये पूछ रहा था कि आप की पहचान प्रेमचंद के हवाले से है, आप प्रेमचंद की बेटा है, तो एक आध दो मरतबा तो उन्होंने बर्दाश्त किया, लेकिन फिर खफा हो गए कि ये क्या बात हुई, प्रेमचंद, अरे जैसा तैसा लिखा उसे गया, वो चला गया, खत्म हुआ वो प्रेमचंद के। मेरी अपनी पहचान है, मुझे मेरे हवाले से बात करो। और फिर उन्होंने एक जिक्र किया इस बात का कि चीन एक डेलीगेशन गया था इंडिया से, जिसमें वो भी थे, एक खातून उसमें एक लीडर थी। तो माइक पर उन्होंने ऐलान किया कि प्रेमचंद के बेटे अमृत राय भी आए हुए हैं। तो मैं उनके लफ्ज़ थे ये कि उस वक्त मैं खून के घूंट पी कर रह गया, और जब बाद में जब नीचे आई और मैंने कहा कि सुनो, ये पहली बार है कि तुमने मुझे मेरा तारुफ प्रेमचंद के हवाले से कराया, मैं ये बर्दाश्त नहीं करूँगा। तो आप सोचिए कि अभी आपने जो बात कही कि माशरे को क्या किस तरह से मुतासिर करता है, तो अब ऐसी बात भी सामने आई, और दूसरी तरफ देखिए आप कलीमुद्दीन शम्स साहब से मैंने इंटरव्यू किया। आप अगर मेरा इंटरव्यू पढ़िएगा तो ऐसा लगता है कि जैसे उन्होंने अभी जो मौजूदा सूरत हाल है उसकी पेशिनगोई की है, उन्होंने सारी बातें, लगता है कि सारी बिल्कुल आईनी तरह आया है वो सारी बातें। या फिर रामलाल साहब का अदब के हवाले से जिस तरह से उस एज के राइटर्स को इग्नोर किया गया बाद की जनरेशन ने। अच्छा, आपने इग्नोर की बात की कादरी साहब, तो मैं समझता हूँ कि आपके इतने अफसानी मजमूए भी आ चुके हैं, तनकीदी किताबें भी आ गई हैं, मेरे ख़्याल से अच्छी खासी तादाद है आपकी किताबों की, और आप पर किताबें भी शाया हो चुकी हैं, तो क्या आपको इग्नोर नहीं किया गया है? वो एक शेर है ना कि अपना तो काम है जलाते चलो चिराग, तो मैं चिराग जलाता चल रहा हूँ, और इससे मुझे कतई इस बात की फ़िक्र मुझे नहीं है कि मेरे सिलसिले में लोग
کچھ لکھ رہے ہیں نہیں لکھ رہے ہیں، لیکن بہرحال میں نے کہیں لکھا بھی ہے کہ میں اس لحاظ سے اپنے آپ کو خوش نصیب سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی افسانے لکھے گئے میں نے لکھے، ان پر ان افسانوں کی تعداد سے کہیں زیادہ مضامین بھی لکھے گئے ہیں۔ نہیں قادری صاحب، جیسے اب اگنور قومی کی بات سطح کریں۔ پر اگر آپ کی خدمات کا اعتراف نہیں کیا جاتا تو کم از کم بہار کی سطح پہ تو اعتراف کیا جانا چاہیے تھا۔ ہاں لیکن مجھے اس کے بات کا افسوس نہیں ہے، اس لیے کہ آج کل اعتراف کرانے کے لیے جو ہنر و حرفت کی ضرورت ہے وہ میں سمجھتا ہوں وہ حرفت مجھے نہیں آتی ہے۔ نہیں، اس سے تو کہا جا سکتا ہے یہ آپ کی بے نیازی ہے، اور بے نیازی کی وجہ سے آپ کو نقصان یا خسارہ برداشت کرنا پڑ رہا ہو۔ مجھے قبول ہے، مجھے یہ قبول ہے، مجھے وہ گوارا نہیں ہے کہ میں اپنی کتابوں کا بنڈل لے کر کے سیاسی گلیاروں کو طواف کروں اور میں بتاؤں میں فلاں ہوں اور مجھے اس ایوارڈ کے لائق سمجھا جائے، مجھے یہ ایوارڈ دیا جائے۔ میں اس بات کو بہار میں اور بھی بہت سارے تخلیق کار ہیں جن کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے۔ جی بالکل۔ میرے خیال سے آپ کسی ایک ایسے شخص کا نام بتائیں جس کے ساتھ واقعتاً بہت زیادہ ناانصافی ہوئی ہو۔ کلیم الدین احمد صاحب۔ ان کے ساتھ کیا ناانصافی ہوئی؟ ان کے ساتھ ناانصافی یہ ہوئی کہ اس زمانے میں بھی ساہتیہ اکیڈمی ایوارڈ ملا کرتا تھا لوگوں کو۔ جی جی جی۔ اور اس وقت ایسا بھی وقت آیا جب آپ دیکھیں گے، آپ 3 سال لگاتار ساہتیہ اکیڈمی ایوارڈ اردو کو نہیں دیا گیا کلیم الدین احمد کے رہتے ہوئے۔ اور پھر کلیم الدین احمد کے انتقال کے بعد بہار کے باہر کی یونیورسٹیوں کے نصاب میں جو شامل تھی کتابیں ان کی، چاہے وہ اردو تنقید کے حوالے سے اردو شاعری پر ہے، اس نصاب سے ہٹا دیا گیا ہے۔ یہ اس کو تو یہ تعصب سے جوڑ کے دیکھا جا سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے کلیم الدین احمد جیسے سخت گیر ناقد کو وہ حلقہ برداشت نہ کر پا رہا ہو، یا صرف بہار کا ہونے کی وجہ سے برداشت نہ کر پا رہا ہو، اس کی وجہ سے ان کی کتابیں ہٹا دی گئی ہوں گی۔ ظاہر ہے اب تعصب بھی ایک طرف رکھیے گا، دوسری طرف معیاری تنقید کی بھی بات کریں گے آپ۔ اردو تنقید پہ ایک نظر یا اردو شاعری پہ ایک نظر کیا معیار کے حساب سے کم ہے؟ کم اس کو آپ درجہ دیں گے؟ اعلیٰ معیاری کتابیں ہیں وہ سب، کیوں ہٹایا گیا؟ یہ صرف اس وجہ کہ وہ، میں سمجھتا ہوں کہ ادب کو خانوں میں منقسم نہیں کیا جا سکتا ہے۔ وہ بہار کے رہنے والے ہیں اس لیے بہت کم اعلیٰ درجے کی کتابیں نہیں ہیں، لیکن اگر حیدرآباد کے ہیں، بمبئی کے ہیں، دلی کے ہیں، اتر پردیش کے ہیں تو بہت ہی اعلیٰ معیاری کتابیں آپ کی ہیں، یہ اعلیٰ۔ قادری صاحب، ابھی آپ نے بات کی کہ ادب کو علاقوں میں تقسیم نہیں کیا جانا چاہیے، لیکن آپ کی چند کتابیں ایسی ہیں جو علاقائی تقسیم کا ثبوت ہیں، جیسے بہار کے چند اہم افسانہ نگار، اردو صحافت بہار میں، اردو صحافی بہار کے، اردو صحافت بہار میں، بہار کے اخبارات و رسائل۔ یہ جتنے بھی موضوعات کا ذکر کیا آپ نے، یہ وہ موضوعات ہیں جن پر توجہ نہیں دی گئی۔ اب جیسے مثلاً اردو صحافت بہار میں اس موضوع پر کوئی کتاب ہی نہیں آئی۔ یہ تو اگر کسی یونیورسٹی میں یہ تحقیقی کام ہوتا تو شاید اسی طرح سے یہ تحقیقی کتاب ہوتی جیسے عام طور پر کتابیں ہوتی، لیکن یہ تو آپ یہ لکھتے اردو صحافت ہندوستان میں، اس کا ایک ذیلی باب بنا دیتے اردو صحافت بہار۔ ہاں تو ایسی کتابیں آئی ہو، دیکھ لیجیے پھر آپ۔ نہیں، آپ نے پھر بہار ہی پر مرکوز رہ کے کیوں لکھا؟ ان تمام چیزوں پر کام ہوا ہی نہیں، کبھی نہیں ہوا، اور نہ دوسروں کو اس بات کا اعتراف کرنے کی ضرورت محسوس ہے کہ ہاں بہار میں بھی اردو صحافت اعلیٰ درجے کی ہوا کرتی تھی۔ قادری صاحب، جب آپ نے علاقائی تعصب یا تحفظ کے تحت یہ کتابیں لکھی تو دوسرے لوگوں کو بھی حق پہنچتا ہے کہ وہ اس طرح نہیں، یہی تو ہو رہا تھا، یہی ہو رہا تھا۔ تو آپ نے تعصب کا جواب تعصب سے قطعی نہیں۔ میں نے صرف مثلاً دیکھیے آپ، شین مظفر پوری پر میری ایک کتاب آئی۔ جی جی جی۔ آپ بتائیں کہ شین مظفر پوری کو گرچہ ان کا صحافت میں، اردو فکشن میں کتنا اہم کنٹریبیوشن ہے، کتنے لوگوں نے ذکر کیا۔ عبد المغنی صاحب پر میری کتاب ہے، ان کی زندگی میں ان کی تخلیق، ان کی تنقید نگاری سے آپ کوئی انکار کر سکتا ہے؟ لیکن بتائیں آپ کہ کتنے لوگ ان کتابیں لکھی؟ یہ مسئلہ صرف تعصب کا نہیں ہو سکتا، یہ مسئلہ نارسائی کا بھی ہو سکتا ہے۔ وہ جس زمانے میں تھے کتابوں تک رسائی آسان نہیں تھی،
اس لیے ہو سکتا ہے اس کی وجہ سے نہیں، قتل نہیں، ہوا۔ اب جیسے ویسے آپ دیکھیں گے میر تقی میر نے اپنے تذکرے میں بہت سارے لوگوں کا تذکرہ چھوڑ دیا ہے، تب آپ اس پہ الزام تھوڑی لگا سکتے ہیں کہ میر نے عمدن چھوڑ دیا ہوگا۔ نہیں، کچھ چیزیں تو ایسی ہوتی ہیں. اب جیسے ہمارے ہاں بہار میں انجم مان پوری، اب چھوڑ دیجیے باقی جو ان کی تخلیقوں چھوڑ دیجیے آپ تخلیقات کو، آپ صرف میر کلو کی گواہی کو یاد کریں. جی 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 صرف ایک ہی میں کہہ رہا ہوں، کیا اس حوالے سے وزیر آغا کی جو سب سے اہم اور مستند کتاب مانی جاتی ہے جی نا، انشائیہ پر، جی جی اس میں کہیں ایک لفظ کا کہیں ذکر بھی نہیں اس پہ. نہیں، وہاں تک رسائی میں دشواری ہو رسائی سکتی کیا، ہے۔ اس زمانے میں ان کا جو رسالہ نکلتا تھا ندیم، لاہور میں ہی سب سے زیادہ مقبول تھا. وہ پاکستان کے تمام علاقوں میں وہ جاتا تھا اور مقبول تھا. اور انجم مان پوری وہاں رہے بھی، وہ ان سے تعلقات بھی لوگ نہیں، وزیر آغا کے تعلق سے تو یہ نہیں کہا جا سکتا کہ ان کے اندر اس طرح آپ دیکھ لیں. تعصب آپ ہوگا۔ نہیں، آپ وزیر آغا کے بعد آپ بمبئی چلے آئے. خواجہ عبدالغفور بہت ہی طرز مزاح پر کتاب، ان کی شاندار کتاب ہے، اس میں انکار نہیں کرتا، اس پہ بھی ذکر نہیں ہے. تو یہ وہ تمام چیزیں ہیں جہاں میں نے یہ محسوس کیا کہ ان لوگوں کو جان بوجھ کر نظر انداز کیا گیا ہے. اب غیاث احمد گدی، جی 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 الیاس احمد گدی کو اس لیے آپ جانتے ہیں، آپ سے مراد یہ ہے کہ ادب کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں کہ انہیں ساہتیہ اکیڈمی ایوارڈ مل گیا. لیکن حقیقتاً یہ ہے کہ غیاث احمد گدی کہیں زیادہ بڑا فکشن نگار ہے، افسانہ نگار ہے الیاس احمد گدی کے مقابلے میں. بالکل آپ کی بات صحیح ہے. قادری صاحب، مہاراشٹر یو پی کا تعصب سمجھ میں آتا ہے کہ ٹھیک ہے، ایک علاقے سے ان کا تعصب ہوگا، لیکن خود بہار کے اندر جو تعصب ہے اس کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اب یہ تو ایک خاندان کے اندر رہ کر کے بھی کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو اختلافات پیدا کرتی ہیں. اور تعصب پہلا سوال ہے وہ، اب میں کیا کہوں، مجھے افسوس اس بات کا ہے، بہت افسوس کے ساتھ میں کہتا ہوں کہ صارفیت کے اس دور میں سب کچھ ختم ہو گیا ہے. سارے ویلیوز ختم ہوتے جا رہے ہیں، اور اس بات کا احساس نہیں ہے کہ اگر مجھے کوئی ایوارڈ ملا ہے یا ملنے کی خبر ہے تو میں یہی کہوں کہ نہیں، مجھ سے زیادہ حقدار حقانی صاحب ہیں، انہیں ملنا چاہیے. ہاں سر، ایک خاص بات تو یہ ہے کہ آج کل مین آف ویلیوز کی قدر نہیں رہ گئی ہے، مین آف سکسیس کی قدر قیمت ہے، اسی لیے صورتحال پیدا ہوئی ہے. قادری صاحب، آپ ابھی تنقید کے حوالے سے کہہ رہے تھے کہ تنقید کی ضرورت نہیں ہے، لیکن یہ آپ کی کتاب جو ہے دوسرے لوگوں کے تنقیدی مضامین پر مشتمل ہے، اور اس میں سارے لوگوں نے، بہت سارے اچھے نقادوں نے آپ کے افسانوں کے تجزیے کیے ہیں. تو آپ اس کتاب کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ اب اتنا برا وقت بھی نہیں آ گیا ہے، اب چاہنے والے ہیں، ایسی بات نہیں ہے. اب دیکھیں نا، اب غیاث احمد گدی صاحب نہیں رہے، میں نے ان پر کتاب ترتیب دی. شین مظفر پوری نہیں رہے، ان پر کتاب، مغنی صاحب نہیں رہے، ان پر ترتیب دی. تو چاہنے والے ہیں. ہے کہ ایک ایسا دیوانہ جس نے یہ محسوس کیا کہ ہاں ان کی چیزیں جو بکھری ہوئی ہیں ان کو یکجا کر دیا جائے، اس نے یہ کام کیا ہے. انظر اللہ صاحب کو میں مبارکباد دوں گا کہ قادری صاحب کی حیاتی میں انہوں نے ایک بہت ہی اچھی کتاب ترتیب دی ہے، جس میں بہت ہی اچھے مشاہیر ادب کے تنقیدی تجزیے شامل ہیں، اور اس سے سید احمد قادری کی شخصیت اور ان کے جو افسانوی جہت ہیں ان کو سمجھنے میں بڑی مدد ملتی ہے. قادری صاحب، آپ نے اردو فکشن اور صحافت، تحقیق، تنقید کے حوالے سے بڑی اچھی گفتگو کی. آپ کا بہت بہت شکریہ. میں بھی شکر گزار ہوں آپ کا بھی، اور ہاٹ کیک کا بطور خاص کہ مجھے موقع دیا آپ نے. بہت بہت شکریہ.